अच्छा जी, हमने जो स्टार्ट किया था वो था हमारे पास हीट कैपेसिटी तक का। और हमने स्टार्ट लिया था हीट कैपेसिटी को हमने देखना था, इवापोरेशन के फैक्टर्स हमने देख लिए थे। तो अब आप याद रखिएगा कि अगर हम बात करते हैं हीट कैपेसिटी की, उससे थोड़ा सा पहले आई वुड लाइक टू रीआइट्रेट रिविजिट इवापोरेशन। इवापोरेशन क्या है बेटा? इवापोरेशन ये है कि अ, अच्छा, इवेपोरेशन क्या है बेटा? इवेपोरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपके पास लिक्विड इवेपोरेट होता है, यानी अपनी स्टेट चेंज करता है गैस में, यानी वो लिक्विड टू गैस चला जाता है। और ये किसी भी टेम्परेचर पर होता है, कोई एक्सटर्नल एनर्जी नहीं चाहिए, कोई इसके अंदर थ्रू आउट द लिक्विड नहीं होता, ये एक पर्टिकुलर वैल्यू पर नहीं होता। ठीक है जी। अब आपने इसके बाद जो चीज देखनी है वो क्या है कि आपके पास इसके आगे जो थर्मल प्रॉपर्टी है, आपने मेल्टिंग पढ़ा हुआ है, आपने बॉइलिंग पढ़ा हुआ है, आपने कंडेंसेशन पढ़ लिया, आपने इवेपोरेशन पढ़ लिया। अब जो अगले दो पॉइंट्स हैं वो क्या हैं आपके पास? वो दो पॉइंट्स हैं आपके पास कि आपने ये देखना है कि और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है। हीट कैपेसिटी, बिफोर वी स्टार्ट, हीट कैपेसिटी से मुराद, क्योंकि बहुत ज़्यादातर बच्चों को इसमें इशू होता है कि जी सर फहद, हीट कैपेसिटी क्या है और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या है। तो याद रखिएगा कि हीट कैपेसिटी ये है कि आपने किसी भी ऑब्जेक्ट को, ये सामने डेफिनेशन है, और याद रखिएगा जिस चीज के ऊपर मैं स्टार बनाता जाऊं वो डेफिनेशन आपने एज इट इज लिखनी है, देयर इज नो एक्सक्यूज। ठीक है? तो याद रखिएगा हीट कैपेसिटी क्या है कि ऐसी एनर्जी, वो वैल्यू ऑफ एनर्जी जिस पर आप किसी भी ऑब्जेक्ट का, आई रिपीट, किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ा दें। लेट से इसकी एग्जांपल, आपने कोई एक आयरन ब्लॉक लिया, आपने ना उसका मास देखना है, ना आपने उसका वॉल्यूम देखना है, ना आपने उसकी शेप देखनी है, ना आपने कोई और पैरामीटर देखना है। आपने आयरन की जो उस वक्त टेम्परेचर था, वो कोई भी वैल्यू हो सकती है, 33, 34, 37, कुछ भी, उसको 1 डिग्री बढ़ाने के लिए जो एनर्जी आपने दी, योर प्रोवाइडेड एनर्जी इज नोन एज हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी क्या है बेटा? हीट कैपेसिटी से मुराद क्या है कि आपके पास वो एनर्जी जो आपने प्रोवाइड करी है इन प्रोवाइडिंग, in increasing the temperature of the object. The object can be of any mass, any volume, any size, any dimension. आपने ये नहीं देखा, उसको कहा जाता है हीट कैपेसिटी। अब हीट कैपेसिटी के अंदर जो चीज आप याद रखेंगे वो क्या है कि ये क्यू क्या है जी? ये थर्मल एनर्जी है आपके पास। ठीक है? ये जो डेल्टा टी है, ये आपके पास चेंज इन टेम्परेचर है। अब जब चेंज इन टेम्परेचर निकालना होगा तो आप ग्रेटर टेम्परेचर में से स्मॉलर टेम्परेचर निकालेंगे। क्या ये बात याद रहेगी? ग्रेटर टेम्परेचर में से स्मॉलर टेम्परेचर आप माइनस करेंगे। यहां तक समझ आता है तो काइंडली तमाम स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि थम्स अप करें ताकि वी कैन मूव अहेड। अच्छा जी, ईशल समझ आया है? हितेन, मलिहा, मुजम्मिल, नूर, उमर, उमर खान दो हैं, सारा, मोहम्मद अली असलम साहब। ठीक है जी। अब इसी से आगे बढ़ते हैं, हम कहते हैं कि वी आर नाउ टॉकिंग अबाउट अ सिंगल ऑब्जेक्ट। अब हम एक ऑब्जेक्ट की एक यूनिट मास की बात करें, हम पूरे ऑब्जेक्ट की बात नहीं कर रहे। यानी हम कह रहे हैं ये बड़ा सा कोई ऑब्जेक्ट था, इसका टेम्परेचर बढ़ाने में 33 से 34 तक जो एनर्जी आपने सप्लाई की, दैट वाज हीट कैपेसिटी। अब मैं कह रहा हूं इसी में से एक ब्लॉक निकालो 1 किलोग्राम या 1 ग्राम का, इसका टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ाने में जो एनर्जी आपने सप्लाई करी, दैट इज स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। क्या ये बात समझ में आती है? प्लीज रिस्पॉन्ड।
تھمز اپ کر دیں اگر کلیئر ہے، تھمز ڈاؤن کر دیں اگر نہیں سمجھ آ رہا تو میں پھر سے دوبارہ سے ایکسپلین کر دوں گا. حارث دوبارہ دیکھ لیں. دیکھیں وہ انرجی جو آپ نے سپلائی کری، کیوں سپلائی کری؟ یونٹ ماس آف این آبجیکٹ. اب آپ یہاں ماس کی بات کریں، یہاں کہیں پہ بھی آپ نے ماس کا ذکر نہیں کیا. آپ نے کہا کہ بھائی کوئی بھی آبجیکٹ لیں، کسی بھی ماس، کسی بھی سائز، کسی بھی والیوم، کسی بھی شیپ، کسی بھی ڈائمنشن کا، اس کا جو بھی ٹیمپریچر ہے اس کو 1 ڈگری بڑھانے کے لیے جو انرجی آپ نے سپلائی کری دیٹ از ہیٹ کیپیسٹی. کیا یہاں تک سمجھ آتا ہے؟ اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی آن دی ادر ہینڈ ڈیلز ود، اس ورڈ اسپیسیفک کا مطلب ہوتا ہے یونٹ ماس. اب آپ اس پورے آبجیکٹ کی بات نہیں کر رہے، اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس ایک پرٹیکولر آبجیکٹ میں سے ایک سلیکٹڈ ماس نکالا ہے. وہ اریبہ عرفان کے لیے الگ ویلیو ہو سکتی ہے، وہ ہادیہ رات کے لیے الگ ہو سکتی ہے، وہ ایشل خان کے لیے الگ ہو سکتی ہے، وہ ہتین راجیش کے لیے الگ ہو سکتی ہے، وہ حارث احتشام صاحب کے لیے الگ ہو سکتی ہے، ندا کے لیے الگ ہوگی، نور کے لیے الگ ہوگی. الگ الگ ویلیوز کی کوئی بھی ایک ماس، کوئی بھی ایک نومیریکل ویلیو ماس کی، اس کا ٹیمپریچر جب آپ بڑھانے کی بات کرتے ہیں تو وہ کہلاتا ہے اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. کیا اب یہاں تک کلیئر ہے؟ I want all 17 students thumbs up. نور، عمر خان دونوں، سارا، سید محمد علی اسلم صاحب، مزمل کو نہیں سمجھ آیا؟ ٹھیک ہے، مزمل دوبارہ سننا. دیکھیں کوئی بھی آبجیکٹ تھا، آپ کو ماس سے مطلب نہیں تھا، آپ کو ڈائمنشن سے مطلب نہیں تھا، آپ کو والیوم سے مطلب نہیں تھا، آپ کو شیپ سے مطلب نہیں تھا، آپ نے اس کا ٹیمپریچر 33 سے 34 کرنے کے لیے جو انرجی سپلائی کری دیٹ از ہیٹ کیپیسٹی. کیا یہاں تک سب ساتھ دیتے ہیں مزمل بھائی؟ پھر اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی کیا کہتی ہے کہ اب آپ اس پورے آبجیکٹ کی بات نہیں کر رہے، اب آپ اس آبجیکٹ کے ایک پرٹیکولر سیکشن کی بات کر رہے ہیں، ایک یونٹ ماس کی. وہ یونٹ ماس سب کے لیے الگ الگ ہوگا. اس ماس کا ٹیمپریچر اگر آپ 1 ڈگری بڑھانا چاہتے ہیں تو جو انرجی آپ پرووائڈ کر رہے ہیں دیٹ از اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. کیا اب کلیئر ہے؟ کیا یہاں تک کلیئر ہے بیٹا؟ یہاں تک اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے تو پلیز بتائیے. ٹھیک ہے، اب اس کا فارمولا دیکھتے ہیں. دیکھو ایک فارمولا ہے Q از اکول C از اکول ٹو Q اوور ڈیلٹا ٹی، اور دوسرا فارمولا ہے C از اکول ٹو Q اوور M ڈیلٹا ٹی. فرق کیا ہے سر؟ فرق یہ ہے کہ بیٹا آپ کے پاس یہاں ماس کا ذکر نہیں ہے، آپ کے سوال میں ماس کا ذکر نہیں ہوگا. اگر آپ کے پاس ماس کا ذکر نہیں ہے تو یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ہیٹ کیپیسٹی. اور جب آپ بات کرتے ہیں کہ جی آپ یونٹ ماس کی بات کر رہے ہیں یا آپ ایک پرٹیکولر ویلیو، نومیریکل ویلیو کی بات کر رہے ہیں تو دس از بیسکلی اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. جب آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ نے کسی بھی آبجیکٹ کا کوئی بھی ویلیو آف ٹیمپریچر کو 1 ڈگری بڑھانے کے لیے جو انرجی سپلائی کری وہ ہیٹ کیپیسٹی ہے. لیکن اب اگر آپ اسی میں ایک یونٹ ماس ڈال دیں تو یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. دوبارہ سن لیجئے، اگر آپ ماس کا ذکر نہیں کر رہے تو یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ہیٹ کیپیسٹی. لیکن اگر آپ کے سوال میں یا ماس مانگا گیا ہے یا ماس آپ کو دیا گیا ہے کوشچن میں، تو اب آپ جو بات کر رہے ہیں وہ ہے اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. بہت سارے اسٹوڈنٹس کو نوٹیشن میں مسئلہ ہوتا ہے. ہیٹ کیپیسٹی ہمیشہ کیپٹل لیٹر سے لکھا جاتا ہے، کیپٹل سی سے لکھا جاتا ہے، جبکہ اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی ہمیشہ اسمال لیٹر سے لکھا جاتا ہے. اریبہ عرفان کین یو ڈو می اے فیور؟ تمام گرلز کو، بختاور کو بولو کہ وہ اور بلاول اس وقت آن لائن آئے. ہتین آپ لڑکوں کے گروپ میں میسج کریں کہ وہ کلاس جوائن کریں، اور جو جوائن کر رہا ہے مجھے بتاتے جائیے کیونکہ میں نے اسکرین شیئر کی ہوئی ہے، مجھے پتہ نہیں ہے کون کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی. اب آپ کے پاس کیا ہے
स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में कौन सी पैरामीटर क्या है? स्मॉल c is your specific heat capacity, this q is the thermal energy, this is the mass m, and this is the difference of temperature. Okay, कैसे निकलेगा? greater temperature minus lesser temperature. क्या ये बात समझ में आती है? 17 students please respond by using thumbs up if you get this point. मन्नान भवानी साहब, निदा हो गया, नूर, सैयद मोहम्मद अली असलम, आयान दोनों, आमना, अरीबा, हादिया, अरीबा तुमने मैसेज किया, ठीक है जी। अब बात करते हैं जी कन्वर्जन की। अच्छा, मैंने कल करा रहा था, ये परसों करा रहा था, याद नहीं है मुझे लास्ट क्लास, अभी मैं थोड़ा सा दिमाग आउट हुआ हुआ, थका हुआ हूं। अच्छा, हमने जब लास्ट टाइम ये बात की थी तो हमने ये कहा था कि जी आपके पास लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन या लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ये डेफिनेशन की हद तक मौजूद है, ये फॉर्मूला बेस्ड नहीं है। आप में से बहुत सारे लोगों ने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन किए होंगे या कराए गए होंगे, तो उसमें आपको इसके क्वेश्चन न्यूमेरिकल भी मिले होंगे, लेकिन वो अब अटेम्प्ट नहीं करने। वो फॉर्मूला क्या था वो आपके टीचर्स ने कराया होगा, Q इज इक्वल टू M मल्टीप्लाई बाय L। ये अब नहीं है, पहले था, ये अब A2 में नजर आएगा आपको। अब सॉलिड टू लिक्विड अगर आप जा रहे हैं तो दिस इज फ्यूजन, लिक्विड टू गैस अगर जा रहे हैं तो आप वेपराइजेशन। अब आपको आपकी केमिस्ट्री टीचर ने दो और प्रोसेस पढ़ाए हैं, सब्लिमेशन, कंडेंसेशन, सॉलिडिफिकेशन, वो हमारे पास नहीं है, वो वहां है केमिस्ट्री में। हमारे पास दो मेजर ये हैं, वेपराइजेशन एंड फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब क्या होगा? अच्छा, अब एक चीज और जो यहां आपने याद रखनी है वो क्या है कि जी स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ये मैं फिर बोल रहा हूं कि ये डेफिनेशन है, आपके पास अब इसके न्यूमेरिकल फॉर्मूले नहीं आएंगे। मैं आपसे ये कहता हूं कि जी आपने एक स्टेट चेंज करनी है, कहां से कहां जाना है? सॉलिड टू लिक्विड जाना है। किस चीज का? यूनिट मास का, यानी 1 किलोग्राम ऑफ आइस है जिसे आप कन्वर्ट करना चाह रहे हैं वाटर में, तो जो एनर्जी आप देंगे वो कहलाएगी लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, सॉरी स्पेसिफिक हीट ऑफ फ्यूजन। अब इसमें लैटेंट कहां से आया? अगर आपने लिखा कि देयर इज नो चेंज इन टेम्परेचर, यानी एक्सटर्नल एनर्जी आपने चेंज नहीं की। मैंने क्या कहा? मैं आपको दो वर्ड्स के मतलब समझाना चाह रहा हूं, एक स्पेसिफिक है बेटा, एक लैटेंट है। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि यू आर चेंजिंग द स्टेट ऑफ अ यूनिट मास, दिस इज द की टर्म फॉर स्पेसिफिक। कहीं पे भी वर्ड देखोगे स्पेसिफिक थर्मल फिजिक्स में, तो इसका मतलब क्या होगा? उसने मास से कोरिलेट करा होगा, मास दिया गया होगा। अगर मास दिया हुआ है और आप सॉलिड टू लिक्विड जा रहे हो तो दिस इज स्पेसिफिक हीट ऑफ फ्यूजन। लेकिन अगर आपने ये लिख दिया कि भैया देयर इज नो चेंज इन द एक्सटर्नल टेम्परेचर, तो अब आपने स्पेसिफिक भी डिफाइन कर दिया, आपने लैटेंट भी डिफाइन कर दिया। लैटेंट का मतलब होता है नो चेंज इन व्हाट? नो चेंज इन टेम्परेचर। क्या ये बात समझ में आती है? हादिया, अरीबा, आमना, हितेन, मलिहा, मन्नान, मुजम्मिल, निदा, नूर, उमर, असलम भाई, जहरा, उमर खान दोनों। कौन है थम्स डाउन वाला? अरीबा इरफान। अरीबा इरफान दोबारा सुन लो बेटा, आपके पास एक ब्लॉक ऑफ आइस है, आपने इसको वाटर में कन्वर्ट करना है, ये 1 ग्राम की है, तो 1 ग्राम का मतलब क्या हुआ बेटा? स्पेसिफिक, क्योंकि मास आ गया। तो अब अगर आप यूनिट मास ऑफ सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट कर रहे हैं इस तरीके से कि उसमें टेम्परेचर का चेंज नहीं है,
تو this is known as specific latent heat of fusion. آپ کلیئر ہے بیٹا؟ اریبا، عرفان اینڈ ہتین. ملیحہ، زہرا، ندا. ٹھیک ہے جی. اب آتے ہیں جی آپ آگے. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ A cold bottle containing a drink is placed on a table on a warm day. Drops of water form on the outside of the bottle. Which process causes the drops to form? کوئی بتا سکتا ہے جی یہ کیا کس طریقے سے ہوگا، کیا ہوگا؟ کیوں؟ اسلم بھائی کیوں؟ وجہ بتائیں گے؟ کنورژن فرام ویپرز ٹو لیکوڈز. پرفیکٹ. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے کہا سم گیس کنٹینرز کیپٹ کانسٹنٹ. ٹھیک ہے، والیوم آپ نے چینج نہیں کیا، گیس کا ٹیمپریچر کم کر دیا. مالیکیولز کیا ہوگا؟ میں نے کل جب تھرمل فزکس کا سٹارٹ لیا تھا، میری گزارش یہ ہوگی آپ سب سے کہ اگر آپ میں سے کسی نے وہ تھرمل کا پہلا لیکچر نہیں دیکھا ہے تو وہ آپ کو یہاں پر تھوڑی پرابلم ہوگی، بیکاز وی ہیو اسٹارٹڈ سالونگ دا کوسچنز. یہاں اٹک سکتے ہیں. تو گیس یا لیکوڈ کا ٹیمپریچر جب بھی بڑھایا جاتا ہے تو اس کے درمیان کی سپیس بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی ڈینسٹی کم ہوتی ہے اور یہ اوپر کی طرف چلے جاتے ہیں. جبکہ جب گیس یا لیکوڈ کا ٹیمپریچر کم کیا جاتا ہے تو ان کے درمیان کے مالیکیولز قریب آ جاتے ہیں اور ان کی ڈینسٹی بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ نیچے آتے ہیں. اب اگر آپ آپشن دیکھو تو واٹ ہیپنس ٹو دا گیس مالیکیولز، کب ہوتا ہے، کب کی بات کر رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے جب گیس کول کی گئی اور والیوم کو چینج نہیں کرا گیا. یعنی والیوم سے مراد کیا کہہ رہا ہے وہ؟ نمبر آف گیسز، نمبر آف گیس پارٹیکلز چینج نہیں کیے، یا نہ مالیکیولز باہر نکالے نہ اندر ڈالے ہیں. تو اب جو اندر موجود مالیکیولز تھے ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ تو یاد رکھیے گا جب بھی آپ کسی لیکوڈ یا گیس کے مالیکیولز کو کمپریس وہ کرتے ہیں، ٹیمپریچر کم کرتے ہیں، تو ان کے درمیان کا سپیس کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. نہ وہ کولائڈ زیادہ کرتے ہیں نہ وہ کانٹریکٹ ہوتے ہیں. کانٹریکٹ کا مطلب کیا ہے اردو زبان میں؟ سکڑنا، چھوٹا ہو جانا، سائز کم ہو جانا. یہ نہیں ہوتا. they move more slowly. No, they get closer to one another. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ خضر، ایان، اریبہ، ہادیہ، حارث، ملیحہ، منان بوانی صاحب، مزمل، ندا، نور، عمر خان، دونوں، شایان، اسلم، عمر اینڈ یاسین، زہرا. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ خضر صاحب، ہتین صاحب، کلیئر ہے؟ یہ یاد رکھنا، یہ کی پوائنٹر ہے. یہ دونوں آپشنز ایک ساتھ ہوں گے. خضر اینڈ ہتین، آئی ایم ویٹنگ فار یور رسپانس. ٹھیک ہے، جب بھی آپ کسی بھی لیکوڈ یا گیس کے مالیکیولز کو ہیٹ کریں گے تو نہ ان کا سائز چینج ہوگا، نہ وہ سکڑیں گے، نہ وہ پھیلیں گے، ان کا ڈسٹنس بڑھے گا. میرے خیال سے خضر اور ہتین نے ابھی تک نہیں سنا ہے. کیا آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ ملیحہ آواز آ رہی ہے؟ منان بوانی صاحب آواز آ رہی ہے؟ ندا، نور؟ تو یہ جواب کیوں نہیں دے رہے ہیں خضر اینڈ ہتین؟ اچھا جی، اب یہ والا سوال تھوڑی دیر میں کرواتا ہوں میں. تھرمومیٹر کے سوالات پاسبل میں مت کریے گا کائنڈلی، وہ اب ہٹ گیا ہے. ٹھیک ہے، اب وہ جو میں اس دن بتا رہا تھا نا تم لوگوں کو کہ آپ کے پاس جو سوال آئے گا وہ کس طریقے سے ہوگا. ابھی تو دیکھیں، وہ کہہ رہا ہے واٹ از مینٹ بائی ہیٹ کیپیسٹی. اب اگر آپ غور سے دیکھو تو اس نے ہلکا سا اٹیلک کر دیا. اٹیلک کرنے کے لیے کیا کرا؟ تو آپ نے کیا رکھا کہ بھائی دا میکسیمم تھرمل انرجی اٹ کین اسٹور، نو. دا میکسیمم تھرمل انرجی اٹ کین اسٹور پر یونٹ والیوم، نو. The thermal energy required to cause a unit temperature rise, this can be an answer.
کیوں؟ تم نے کیا پڑھا تھا؟ اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی از دا انرجی سپلائڈ ٹو انکریز دا ٹیمپریچر بائی 1 ڈگری سینٹی گریڈ یا 1 ڈگری کیلوین، یہی پڑھا تھا نا بیٹا؟ تو اس نے آپشن سی میں ریفریز کیا. دیکھو میں سید فہد علی فزکس ٹیچر، میں 12-13 سال سے پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ آپ نے اگر سوال کو تحمل سے انٹرپریٹ کر لیا اپنی زبان میں تو آپ نے آدھا سوال سولو کر لیا. جلد بازی میں مت آئیے گا، آپ غلط کر جائیں گے. آپ کو باقاعدہ اس کو پراپر سولو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب وہ کیا کہہ رہا ہے آپ سے کہ دا رائٹ آنسر از سی. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ مجھے 21-20 کے قریب تھمز اپ چاہیے ابھی کے ابھی، اگر یہ والی بات سمجھ میں آتی ہے تو. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ کتنے آ گئے؟ خضر اینڈ ہتین آپ کی طرف سے کوئی رسپونڈ نہیں ہے. نور، عمر خان دونوں، شایان، اسلم صاحب، ذرا، ریان حسین اینڈ ساحل. ساحل جو ابھی تو ابھی جوائن کرا انہوں نے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، کوئی ایسا جس کو یہ سوال؟ نور بیٹا کوئی پرابلم؟ اچھا جی، پھر کہتے ہیں تھرموکپل بھی ہٹ گیا. ہاں، ہیٹر از ڈیزائن ٹو ریڈیٹ تھرمل انرجی. تھرمل انرجی ریڈیٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہتین میں دوبارہ اس سوال پہ آتا ہوں بیٹا. تھرمل انرجی ریڈیٹ کرنا ہے. which changes to design decrease the thermal energy emitted by radiation. کون سی چیزیں ہوں گی جو ریڈیشن کو کم کریں گی؟ کیا ہیٹر ڈیزائن کیا گیا ہے تھرمل انرجی ریڈیٹ کرنے کے لیے؟ تو آپ نے ایسی کون سی چیزوں کو روکنا ہے، کم کرنا ہے، جس سے انرجی کی امیشن کم ہو رہی ہے؟ ریڈیٹر انرجی ریڈیٹ کرتا ہے، وی آل نو دیٹ. اب وہ کہہ رہے ہیں کون سی فیکٹرز اس کو کم کریں گے. دیکھیں، بلیک کلر میں نے آپ کو بتایا تھا بیسٹ کنڈکٹر، بیسٹ ایمیٹر ہے انٹرنل انرجی کا، اور بیسٹ ابزاربر ہے ایکسٹرنل انرجی کا. وائٹ کلر بیسٹ ریفلیکٹر ہے، وہ ٹیمپریچر ہولڈ کرتا ہے. تو آپ کے خیال سے اس کا آپشن نمبر کیا صحیح ہوگا؟ بتائیے جی. کوئی جانتا ہے کہ کلاس کو یہ وہ کیسے کرتے ہیں؟ ساحل بھائی آپ آ تو گئے کلاس میں. کوئی جانتا ہے کہ کو ہوسٹ کو الاؤ کیسے کرتے ہیں کہ وہ کو ہوسٹ بھی ہو جائے؟ پتہ نہیں کب ہوتا ہے. تو جی بتائے گا کوئی کہ کیا کیا آنسر کیا ہے؟ جی ہتین صاحب، دا رائٹ آنسر از اے. ٹھیک ہے، اچھا جی. موونگ پاس ابھی چھوڑ دو، یہ بھی نہیں ہے. ہاں جی، یہ سوال ورک انرجی پاور میں بھی آتا ہے اور تھرمل فزکس میں بھی آتا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ یار پریشر اور والیوم. اب میری بات سنو بیٹا غور سے. گیس کے لاز میں نا، گیسز میں 4 چیزیں ہیں: پریشر، والیوم، ٹیمپریچر، نمبر آف مالیکیولز. یہ 4 پیرامیٹرز ہیں گیسز کے. اف یو آر اسٹڈنگ پریشر اینڈ والیوم تو آپ کو ٹیمپریچر اور نمبر آف مالیکیولز کانسٹنٹ کرنے ہیں. یہ یاد رکھیے گا. او لیولز کے فزکس کے اندر آپ صرف بوائلز لا پڑھتے ہیں. بوائلز لا کیا کہتا ہے کہ جب آپ پریشر بڑھاؤ گے آپ کا والیوم کم ہوگا. تو اے نہیں ہو سکتا، بی نہیں ہو سکتا، سی نہیں ہو سکتا. دا رائٹ آنسر از ڈی. آپ بولو گے سر فہد بی کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو یہ یاد رکھیے گا، انورسلی پروپورشنل میں لینئر لائن نہیں ہوتی. لینئر لائن کیوں نہیں ہوتی؟ میری مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ آپ لوگ سب ماشاءاللہ بہت اچھے میتھمیٹکس ٹیچر سے میتھس پڑھ رہے ہیں. تو کل جب آپ کی کلاسز ہوں اپنے اپنے اسکولوں میں تو اپنے میتھس ٹیچر سے پوچھیے گا سر انورسلی پروپورشنل کا یہ والا گراف کیوں ہوتا ہے؟ کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ I want all 21 students to please send me a thumbs up. خضر، ہتین، ہادیہ، اریبا، کوئی ایسا جس کو ذرا سی بھی پرابلم ہو پلیز بتائیے. دیکھ لوں ذرا. ملیحہ،
हितेन को नहीं समझ आया। हितेन भाई देखें, जब आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो आपका वॉल्यूम कम होता है। कैसे कम होता है, इधर देखिएगा, ये कंटेनर है, ये कंटेनर है। जब यहाँ पर मॉलिक्यूल है तो ये गैस मॉलिक्यूल्स इतनी दूर दूर हैं। जब आपने फोर्स लगाए तो अब ये करीब हो गए ना, मॉलिक्यूल्स करीब हो गए, जगह कम हो गई, तो वॉल्यूम कम हुआ ना। जब आप फोर्स बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा। जब आपने प्रेशर बढ़ाया तो अब यहाँ की जगह कम हो गई, तो प्रेशर बढ़ाया तो वॉल्यूम क्या हुआ बेटा, कम हो गया। क्या अब बात समझ में आती है? जब आप वॉल्यूम बढ़ाओगे आपका प्रेशर कम हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन डी है। क्या आप सबको अब क्लियर है? निदा, नूर, उमर, मन्नान भवानी साहब, हादिया, उमर, साहिल। साहिल, ये जुल्फिकार वगैरह को मैसेज करो यार, क्लास लें ये लोग। अच्छा जी। वो कह रहा है देयर इज अ टाइट मेटल लिड ऑन अ ग्लास जार, द लिड इज लूजन्ड बाय पोरिंग हॉट वाटर ओवर इट, विच फिजिक्स प्रॉपर्टी एक्सप्लेन्स दिस। ये तो आपने भी घर में किया है कि भाई अगर जैसे सर्दियां हैं और आपको कोई आपकी वालदा या आपकी सिस्टर ये कहती हैं कि जी शीशे का जार है, इसका ढक्कन खोल के दो, तो वो आप पूरी जान लगा रहे होते हैं, नहीं खुल रहा होता, आप कुछ भी नहीं करें, उस पर हल्का सा गर्म पानी डालें, एक्सपेंशन होगी, एक्सपेंशन की वजह से वो खुल जाएगा। तो द आंसर टू दिस इज थर्मल एक्सपेंशन। क्या ये बात समझ में आती है? जीते रहो। यस द राइट आंसर हैं। सील करने में हो गया, कॉपर रेस्पॉन्सिबिलिटी कैपेसिटी, ठीक है। हाँ जी। व्हेन अ लिक्विड इवेपोरेट्स मॉलिक्यूल्स एस्केप फ्रॉम इट्स सरफेस, व्हिच, ये वाला क्वेश्चन कर रहे हैं, व्हिच मॉलिक्यूल्स escape and what happens to the average kinetic energy। देखो आपको पता है किसी भी लिक्विड में दो तरह के मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक होते हैं हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स, एक होते हैं लो। हमेशा हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स जाते हैं, क्यों जाते हैं? क्योंकि उनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है। जब काइनेटिक एनर्जी वाले ज्यादा वाले चले गए तो आपके पास वॉल्यूम भी कम हो गया, काइनेटिक एनर्जी भी कम हो गई। तो आपके पास ए और बी नहीं हो सकते, क्योंकि लेस वाले तो पीछे रह जाते हैं, जो निकलते हैं, जो स्केप होते हैं, वो तो हाई एनर्जी वाले हैं। तो आपके पास क्या होता है, एवरेज काइनेटिक एनर्जी भी कम होती है और एनर्जेटिक मॉलिक्यूल्स जाते हैं। क्लियर होती है बात? प्लीज रिस्पॉन्ड। अम्मी, डन। ओके जी। अब वो क्या कह रहा है, विच विल नॉट अफेक्ट द रेट ऑफ इवेपोरेशन फ्रॉम द सर्फेस ऑफ लिक्विड। जब मैं मुख्तलिफ स्कूलों में जब ये पढ़ा रहा होता हूँ इवेपोरेशन, तो मैं 5 फैक्टर्स लिखवाने के बाद छठा लिखवाता हूँ जी डेप्थ, और मैं उसके आगे लिखवाता हूँ कि जी नो इफेक्ट। तो बहुत सारे बच्चे एतराज करते हैं, सर जब इसको कोई इफेक्ट नहीं है तो लिखवाते क्यों है? वो इसलिए कि इस तरह के एमसीक्यू में वो आपसे कोई 3 फैक्टर ऐसे देगा जो थर्मल एनर्जी, जो आपके पास इवेपोरेशन को चेंज कर रहे होते हैं। सिर्फ एक डेप्थ ऐसा है जो किसी भी सूरत आपके पास जो इवेपोरेशन है उसको इफेक्ट नहीं करता। तो अब आपके जहन में सवाल आएगा कि सर ऐसा क्यों है? बिकॉज जो एवापोरेशन है वो लेयर वाइज हो रही है। अब कितनी लेयर है इससे उसका कोई ताल्लुक नहीं है, वो एट अ टाइम सिंगल लेयर को देख रही है। सो इसीलिए द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन कि जो फैक्टर इफेक्ट नहीं करता वो डेप्थ होगा। क्या ये बात समझ में आती है जी? साहिल, यासीन, मोहम्मद असलम, जहरा, उमर, निदा, मन्नान, खजर, हितेन, हादिया, अरीबा, आमना, अयान। अयान दो कहां से आ गए? अच्छा दोनों आ गए, ठीक है। ठीक है जी। अब वो क्या कह रहा है कि आपके पास ये सवाल है जी। वो कह रहा है कि द डायग्राम शोज अ रूम सीन फ्रॉम द अबव, ऊपर से कमरे का आपने दिखाया है, ठीक है। वो कह रहा है इट इज कोल्ड आउटसाइड द रूम, ठीक है, ये हटाता हूं। द रूम इज हीटेड बाय अ स्मॉल फायर इन द फायर प्लेस, यहाँ पे आग लगी हुई है जी और यहाँ से धुआं निकल रहा है।
Where is most heat lost by convection? कहां पर सबसे ज्यादा हीट लॉस होगी? ऑप्शंस देख ले जी। कारपेट पे, चिमनी पे, ग्लास विंडो पे, सॉलिड वॉल पे। सबसे ज्यादा कन्वेक्शन कहां होगी? ए, बी, सी, डी, जरा बताइए जी जल्दी से। हाँ बेटा मैं करूंगा उमर खान। बी। देखते हैं जी बी क्या है। बिल्कुल सही जवाब, चिमनी। अच्छा जी, इसके बाद वो क्या कह रहा है आपसे? ये थर्मोमीटर आ गया, हाँ जी। ये जरा सवाल था जो मैं ढूंढ रहा था, मुझे मिल गया। वो कह रहा है कि एक स्पेसिफिक है जिसमें स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी फाइंड करनी। ठीक हो गया जी। जो थर्मल एनर्जी दी गई उसने 5200 दे दी, इसके नीचे क्यों लिखना? अच्छा, हाँ यहाँ एक बात और काबिल जिक्र। बहुत सारे बच्चे बहुत ज्यादा मार खाते हैं न्यूमेरिकल्स में, नहीं हो रहे होते उनसे। पेपर 1 में भी, पेपर 2 में भी नहीं हो रहे जी। थ्योरी हो जाती है, न्यूमेरिकल नहीं होते सर, फॉर्मूला याद नहीं आता। और ओ लेवल्स में तो किसी किस्म की कोई फॉर्मूला शीट भी नहीं है। तो आपने कुछ नहीं करना, आपके पास एक पेंसिल होनी चाहिए। और आप जिस तरह मैं मार्क करता जा रहा हूं, इस तरीके से आपने वेरिएबल्स मार्क करने। जब आप ये कर लेंगे तो आपको खुद ब खुद ऑटोमेटिकली फॉर्मूला आपके सामने आ जाएगा, या आपको याद आ जाएगा कि यार मेरे पास थर्मल एनर्जी है, मेरे पास मास है, मेरे पास चेंज इन टेम्परेचर है, सी चाहिए। तो मेरा फॉर्मूला क्या होगा? सी इज इक्वल टू क्यू ओवर एम डेल्टा टी। मेरे पास कैलकुलेटर नहीं है, माजरत के साथ आप लोगों ने कैलकुलेट करके आंसर बताना है मुझे। ए बी सी डी में से क्या है? जल्दी से। मुस्तफा जज साहब अंदर आ गए। 130 आंसर है। ए है? ए है, सी है? जी। यार मैं कैलकुलेटर कहाँ ढूंढूंगा अब इतने बड़े हिसाब में? 20। तो क्या आ रहा है? 130 आ रहा है। मैं तुम लोगों के वाक्य से पता चला यूट्यूब पे जब ये अपलोड हो तो फिर सब मेरे पीछे लग जाए कि सर मेरे पास कैलकुलेटर नहीं है अभी। तो मेरे पीछे नहीं लगना। डन जी। अब चलते हैं आगे। ये अगला सवाल भी वही चीज है। आपसे जरा सा बताइए जल्दी से कि जब पानी गर्म इस शीशे के जार पे पड़ेगा तो क्या एयर प्रेशर चेंज होगा? द आंसर इज नो। क्या पूरा का पूरा जाम मेल्ट हो जाएगा? जाम इसके अंदर कोई चीज होगी, वो मेल्ट हो जाएगा? नहीं। क्या लिड एक्सपेंड होगी? हो सकता है। क्या पूरा का पूरा ग्लास एक्सपेंड होगा? नो। सिर्फ ढक्कन एक्सपेंड करेगा जिसकी वजह से वो खुल जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? खजर, हितेन, मलिहा, नीचे कौन है? मन्नान, मुस्तफा, निदा, उमर, साहिल, असलम साहब। डन है सब, आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी। द डायग्राम शोज अ थिक कॉपर प्लेट दैट इज वेरी हॉट। बीच में जो प्लेट रखी है वो बहुत गर्म है। उसका एक साइड ब्लैक है, एक साइड शाइनी है। द स्टूडेंट प्लेसेस अ हैंड सेम डिस्टेंस। जो डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का है वही डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का है, ताकि आपको यूनिफॉर्मिटी फील हो। हर लेफ्ट हैंड, ये वाला, फील्स वार्मर देन द राइट हैंड। ऐसा क्यों? भाई किसी अंधे को भी पता है कि ब्लैक जो है वो बेस्ट एमिटर है और बेस्ट एब्जॉर्बर है। तो बेस्ट जो ब्लैक कलर है वो ज्यादा अच्छा एमिट आउट कर रहा है थर्मल एनर्जी, इसलिए ये वाला हाथ, इसको टेम्परेचर ज्यादा लग रहा है बनिस्बत इसके। इसीलिए क्या होगा? ए। क्या ये बात समझ में आती है? हादिया, अरीबा, आमना, खजर, हितेन, मलिहा, मन्नान,
मुस्तफ़ा, मुजम्मिल, निदा, उमर, साहिल, असलम साहब, यासीन, जहरा चली गई। ठीक है जी। अब वो कह रहा है द डायग्राम शोज अ क्रॉस सेक्शन थ्रू अ रेन वाटर, बारिश हुई, बारिश, एक सेकेंड यार, कौन कौन आया अभी? अच्छा जी, आपके पास वो क्या कह रहा है, आपके पास वो ये कह रहा है कि वो कह रहा है बारिश हुई रोडों पे, जो समंदर बनता है वो बन गया। रेन वाटर puddle formed in a shallow hole in a road surface over a period of time, air temperature, wind speed and wind direction, ये तीनों कांस्टेंट है। उसके बावजूद रेट ऑफ एवेपोरेशन हो रही है। तो रेट ऑफ एवेपोरेशन क्यों हो रही है? क्या ये बढ़ेगी, कम होगी, क्या होगा? तो याद रखिएगा, जैसे जैसे एवेपोरेशन होगी पानी कम होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो आपके पास रेट ऑफ एवापोरेशन कम होगी। क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया कम होता जा रहा है। यानी ये पानी था, पहले यहां तक था, फिर यहां हुआ, फिर यहां हुआ, फिर यहां हुआ, फिर यहां हुआ, तो ये सरफेस एरिया कम हो रहा है ना तुम्हारा, पानी कम होता चला जा रहा है। जब पानी कम होगा तो बेसिकली सरफेस एरिया कम हो रहा है। क्या ये बात समझ में आती है ऑल 17 स्टूडेंट्स? हितेन को नहीं समझ आई? और कौन है जिसको नहीं समझ आई भाई? अरीबा, खजर, मलिहा, मन्नान, मुजम्मिल, आपका रिस्पॉन्स नहीं आया। आमना को भी नहीं समझ आई। मुस्तफा जज दोबारा सुन लो। देखो, बारिश का पानी आया तो आपके पास इस तरह का एक पडल बन गया। पडल किसको कहते हैं जी? एक जौहड़ को। आपने देखा होगा, अभी बारिश हुई तो पूरी रोडों पे पानी भरा हुआ था। 2-4 दिन बाद आपने जाके देखा तो वो पानी गायब था। अब वो पानी गया कहाँ? वो पानी हो गया जी इवेपोरेट। हमारी गवर्नमेंट ने साफ नहीं किया, अल्लाह पाक का सिस्टम था कि वो इवेपोरेट हो गया। ठीक है जी। अब जब वो इवेपोरेट हो रहा था तो पहले पानी ज्यादा था, फैला हुआ था, तो सरफेस एरिया ज्यादा था, तो ज्यादा तेजी से इवेपोरेशन हुई। क्यों हुई? क्योंकि आपको ये पता है कि रेट ऑफ इवेपोरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जिसमें जो सरफेस एरिया के, अगर सरफेस एरिया ज्यादा होगा रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा। लेट से पहली लेयर उड़ गई, तो अब जो पीछे बना, पीछे बचा पानी वो कम होगा ना, वॉल्यूम कम होगा। जब वॉल्यूम कम होगा तो जगह भी तो कम लेगा वो, ऐसा तो नहीं है वो फैल के उतना ही बैठा हुआ है, ऐसा तो नहीं होगा। तो आपका वॉल्यूम कम हुआ क्योंकि आपका सरफेस एरिया कम हुआ। जब सरफेस एरिया कम होगा तो आहिस्ता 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 आपकी इवेपोरेशन कम होते होते खत्म हो जाएगी। क्यों खत्म हो जाएगी खजर साहब, सोहेल साहब? क्यों? क्योंकि आपका पानी खत्म हो गया, आपका सरफेस एरिया कम हो गया। मुस्तफा जज व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो बेटा। हितेन तुम्हें क्लियर है? अच्छा, हाँ। आप आप में से बहुत सारों के, अल्लाह पाक आप सबके दांत महफूज रखे, आपने ये चीज देखी है कि जी आपके बड़ों के टूथ फिलिंग होती है जी, दांत भराई की जाती है, दांत को भरते हैं। तो जब दांत भरते हैं तो वो किस मटेरियल से करा जाता है? मैं देख लेता हूँ। ठीक है, आपके पास दांत को भरते हैं तो वो किस चीज से करते हैं? ऐसा कि जो दांत होल से ज्यादा बड़ा हो जाए, या सेम हो, या कम हो, या वो एक्सपेंड ना करे जब उसको गर्म खाना मिले। बताइए जी, आपके ख्याल से क्या होगा? आपका दांत टूट गया है और आपके दांत में एक ऐसा मटेरियल डालना है जो ऐसा हो कि जो जब आप गर्म खाना खाएं तो आप बर्दाश्त कर सकें। अब अगर वो एक्सपैंड होना शुरू हो गया, पता चला जी वो दांत जो है वो सुराख से बाहर आ गया, आपका एक दांत अलग से बाहर आ रहा है। क्यों आ रहा है जी? क्यों? क्योंकि भाई वो एक्सपेंशन ऐसी है। तो आपने ऐसा मटेरियल लेना है जो एक्सपेंड नहीं करे। समझ में आती है? अब वो क्या कह रहा है, एक कन्वेक्शन करंट सेटअप करना है जी। कन्वेक्शन करंट क्या होता है कि आप किसी भी लिक्विड में पानी को हीट करते हैं, दो सेक्शन बनते हैं। जहां के टेम्परेचर बढ़ता है वहां से मॉलिक्यूल्स ऊपर उठते हैं और ऊपर से नीचे आते हैं। तो क्या मैं वाई पे हीट करूं? नहीं। क्या मैं जेड पे हीट करूं? नहीं।
کیا میں ایکس پہ ہیٹ کروں؟ ہاں، لیکن اگر میں ایکس پہ ہیٹ کر رہا ہوں تو میرے پاس تو یہ آپشنز میں ہی نہیں ہے. تو میں کیا کر سکتا ہوں اس کا ریورس. اگر میں کولنگ کروں وائی پہ تو ایکس پر ہیٹ ہوگی کیونکہ گرم ہوا نیچے آئے گی، ٹھنڈی ہوا نیچے آئے گی، گرم ہوا اوپر جائے گی. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ اریبا، سہیل، ہادیہ، ہتین، خزر، ملیحہ، منان، مزمل، ندا، عمر خان، ساحل. ابھی کراتا ہوں بیٹا، اس کو رک جاؤ، اس کو اس کے بعد دوبارہ دیکھتے ہیں. اچھا جی، اگلا سوال ہے the diagram shows a vacuum flask and an enlarged. ہاں بیٹا، enlarged view of section through the flask. vacuum flask کل پڑھایا تھا، پتہ نہیں کب پڑھایا تھا، میں نے پرسوں پڑھایا تھا شاید. ٹھیک ہے، تو اس کی یہ ساری ایک ڈائیگرام ہے. وہ سلور کرنے سے کیا، سلور کرنے کی وجہ کیا ہے، کیا روکنا ہے؟ سلور کرنے سے کنڈکشن نہیں رکتی، کنڈکشن کنویکشن نہیں رکتی، کنویکشن ریڈیشن نہیں رکتی، صرف ریڈیشن رکتی ہے. کیوں بھائی؟ کیونکہ ریڈیشن انڈیپینڈنٹ ہے میڈیم پارٹیکلز کے. میڈیم پارٹیکلز ہوں گے تب بھی وہ ہو جائے گی، نہیں ہوں گے تب بھی ہو جائے گی. انڈیپینڈنٹ کا مطلب یہ ہے. کیا یہ بات سمجھ میں آتی ہے جی؟ اللہ، کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ یہاں تک کلیئر ہے جی؟ ہادیہ، سہیل، خضر، ملیحہ، منان، مصطفیٰ، مزمل، ندا، عمر، ساحل، محمد علی اسلم صاحب اینڈ یاسین. آگے بڑھتے ہیں. یہ والا کر کے دو جلدی سے. جلدی سے کر کے دو بیٹا. obviously صحیح ہے جی. سہیل بھائی صحیح کہہ رہے تھے آپ. وہ کوشچن کا آنسر نکال لیا تم لوگوں نے یا نہیں دیکھا؟ بتاؤ. 5 آنسر جیتے بھائی. میں سی از اکوس ٹو کیو اوور ڈیلٹا ٹی انٹو ایم. اب تمہیں ٹائم دیا گیا ہے، تمہیں انرجی دی گئی ہے، پاور دی گئی ہے، یہاں سے تم نے انرجی نکالنی ہے اور اس کے بعد تم نے ڈیلٹا ٹی نکالنا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ کریں. آج یہیں تک رکھتے ہیں. کل کی کلاس جو ہے وہ انشاءاللہ، یہ کون ہے؟ ہاں زیڈ بھی ہو سکتا تھا اس سوال میں. اچھا، کل بھی کلاس ہوگی، کل بھی 3:30 بجے ہوگی. کل ہم P2 تھرمل فزکس کا کریں گے اور اس کے بعد تھرمل ایکسپینشن وغیرہ کی کچھ ٹاپکس رہ گئے چھوٹے سے، وہ وائنڈ اپ کریں گے. کل بھی 3:30 بجے ہی کلاس ہوگی آپ کی، اور یہ ریکارڈ ہو کے آپ کے وہ یوٹیوب چینل پر آ جائے گی. آج کی کلاس آؤٹ آف 10 کتنا سمجھ آئیے یہ ان باکس میں بتائیے کائنڈلی، جلدی سے، جلدی جلدی بتائیے.